वनऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अअमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु व मन युज़लिल्हु फला हादिय लहु वनशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीक लह वनशहदु अन्न सय्यदना व शफीअना व करीमना व मौलाना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु सय्यिदुल मुरसलीन व खातमुन नबीय्यीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम क़ाल अल्लाहु तआला फ़िल क़ुरआनिल मजीद शहरु रमज़ानल्लज़ी उन्ज़िल फ़ीहिल क़ुरआन सदक़ल्लाहु ख़ालिक़ुनल अज़ीम वक़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल क़ुरआन व रमज़ान यशफ़ाअन लिल अब्द औ कमा क़ाल अलैहिस्सलातु वस्सलाम जमीउल इल्म फ़िल क़ुरआन लाकिन तक़ासर अन्हु अफ़हामुर रिजाल अफ़लत शुमूसुल अव्वलीन व शम्सुना अबदन अलल उफ़क़िल उला ला तारिबु क़ौल हक़ क़ुरआन है क़ौल पैगम्बर हदीस अहले दिल के वास्ते तकरीर है दोनों के एक रब ने आदमी का बोल बाला कर दिया खाक के जर्रों को हम दोषों तो रैयात कर दिया दुर्पेशानी ने तेरे कतरों को दरिया कर दिया दिल को रोशन कर दिया चिश्मों को बीना कर दिया खुद न ते जो राह पर और के हादी बन गए क्या नजर थी जिसने मुर्दों को मसीहा कर दिया खुदा ये शुक्र च पैदा दी मोमिनाल कुड़ू उम्मतियां दी नबी आखिर जमान को बियाद दुमर नेमत नरा लराकड़ यकीन दे चतर उम्र ये बयान करो दयावेस्तर की कीमत बपुरनशी करा जम दौलत नाद जहान करो क अमल दी फिक्र कुरान स्तादे ज़म कस कैच दा पूर्त आसमान स्तादे नुथुरी डीरी दी खुजड़ द खालिद वाड़ी त खालिद बिन वली च जहान स्तादे च परवाद पकुरान हदीस निश्ता मुत्तकील रजनतो नीरान स्तादे खुदाया खलक शुल रवान टुल पसलूरी औ कदम अड़वी दहक़ौ खबगूरी नुद पिरान पशान हरियौ दावी तजूड़ दे लम लिबास द जमाने को सो के गोरे नु कुरान मसमान तजीउन पाती की गिया पाकल्ला तब जमुन पसर पशोरे वही बखुदा ये ताले गले मचाता अगी ठूलर वस्पबल किताब नस्कूरी तिलावत दमा गजल पमिन नकली दाया हम नवीला वक्त सोक में गोरे पबे कद्र के प्रोज कतिरालमा कदर दान लाड़ल जमाद घूर पलूरी
चे कुरान की शिकायत करी सरीम विंदा ए मुला फजल वाहिद कदरो रे सकुल किताब गलम यजल यमद आमा की कमी निष्ठा मुकम्मल यमदा जकना जिल किड़ी गर्द पाक सफाक सुबहान वे गर्ब वो जरी जरी लयरे पलड़जान वे सरब पनारू चुगु दादारुल अमान वे लोय लोय गुरनु लजल जल यमदर औ माँ की कमी निष्ठा मुकम्मल यमदा नुसख को ले किताब गलम यजल यमदा औ माँ की कमी निष्ठा मुकम्मल यमदा नुसद जंग बदर औ उहद गुरा आल मख्तवी नूरन प्रल महबूब दुल जलाल सोरा कुर्बानी कड़ी दमा सरा बिलाल नकश द असहाबु खून दिल यमदा औ माँ की कमी निष्ठा मुकम्मल यमदा नुसख को ले किताब गलम यजल यमदा औ माँ की कमी निष्ठा मुकम्मल यमदा नुता तरस्तवलील असमान रब जलील यमा जना सिख कबूल के दतौरा जबूरी जिल यमा यम रहनुमास्ता पमाशर के दलील यमा नुवाड़ किताब की अफजल यमदा औ माँ की कमी निष्ठा मुकम्मल यमदा नुवसी मरागल भी असरिस्ता पला तुन की जका खुलगड़ी गमा मुदाम खुशता खुल के नुम में पखलन अखली गापिल इंसान कलुन के ए लतीफुल्ला दमेरी गुल यमद अमा की कमी निष्ठा मुकम्मल यमद मुहतरम उलमाए किराम हुफ्फाज़े किराम औ ददी म्यागान कली ख्वाउशार अगले मशरानो कशरानो मेलमनो कुर्बनो मुंगतासद कुरान मजीद दा ख़त्म दे तराओ पा आखिरी मरहलातों के दिल तरा मुंशिव दमो मोहतरम मौलाना सैयद बरखुदारा बचो हाफिजान तासु तदा सलोरम अशपदा द कुरान ख़त्म खुदे दिस्तासो दा ख़त्म करावी और दा ख्वारे पखपल दरबार के कबूल और मंजूर की चाची आमीन ने खुदे दगा खलकम मदीने मुनव्वरी तकुर सही खुदे मुबारक की था और देखो रमजान जान नखपल मुबारक मियाश द्वारा आगा खैस्ता मुखी और देशवीरी छे पदी द बरकतुन फजीलतुन हद तमाम दा हमारे घरे जमा ख्वा के दा टुखे ढेर नाकार कई खुदे दी त पस रकड़ चरगान या यशेदुल अगू वरवाड़ दाकार कल कल दासी चिमुंगा नम तरतीब खता की मोहतरम हाजिरीन देठें चिमुंगता सुदे खत्म पदे मुकरा उड़ी दाद मुंग द मुफ्ती सेव दी खुदे दी सर दरूर साहिब और सर तमाम मर्दिगान दागी पर मरकजी मुकाम के राउन शिवी खुदे दी द कुरान द खत्मुन पर बरकत रा रवान टुल मंजलुन द खुशालो गर मुफ्ती से जम दाखी दी मर गए दाखिरत खुशाले नसीब
कुरान मजीद में खुद मुबारक किताब नबी अलैहिस्सलाम हदीस मुबारक की फरमाई दी तमाम मखलूक की अल्लाह अफजलुल बशर दर्जा मालरा करे, अफजलुर रसूल मुकाम पर तमाम पैगंबरान शान बालारा करे। दक्का शांति अल्लाह किताब माल दास राउली गो च तमाम किताबुन खैरुल कुतुब मर्तबो दर्जलरी नबी अलैहिस्सलाम फरमाई दी अल्लाह जमा पदीरा तू बानिर तमाम पैगंबरान मिशन खत्म को कर क़यामत बूरी बिल पैगंबरात उनकी निश्ता दा जमा आखिरी रात लिल्दी पमाद पैगंबरान मिशन खत्मेगी संगच दमा बरातू द कुरान दम दम दुई गंबरान मिशन खत्मी द कुरान परातू सरतीर शिवी किताबु न टूल मनसूख कीगी कतौरात की इंजील के ज़बूर दी के सहाइब दी द टूल मनसूख कीगी तर क़यामत पूरी ज़ाबित हयात द मुसलमान कुरान मजीद दी दिल को अगर चमकाना हो तो कर लो ज़िक्री इल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह ला इलाहा। खुदे नजर को मखबश इंशाअल्लाह अच्छी द जिमिश पयो खुदे तासमा का वाले की संग बदा बैठने ने चार्ज की मोहतरम हाजिरीन कम सच कम जिक्र को दीता द सिलसिले से बांग न पेश बात जिक्र और दा कलिमत तय्यबा च पारशी मुअल्ला बांधी कनूरानी कलम बांधी पद्र पदो जुज सर लिखली शरी कलिमत तय्यबा यो जुज द अल्लाह रबूबियत व वहदानियत ऐलान दी ला इलाहा इल्लल्लाह निश्कद लायक द इबादत बलिस्तो मगर द यो अल्लाह द्वेम जुस्ती दाद मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द मोहब्बत और रिसालत ऐलान दी वो पदवालू जुजुन के दूलस दूलस हरूफ रागले और द कुरान मसला दादा द यो हर सवाब लसने के रे दा द्वार जुज चोजे की 12 दूनी 24 24 से 10 के जरब बर दूल शलिने के द हरूफ पर बदमाने मिलावी को नबी अलैहिस्सलाम फरमाई जमायो उम्मती दी गरीबी के मालदारी नारी नहीं कर जना नबी कजवानी के बुढ़ाई के बादशाह कुछ दा अल्लाह दरजा द पार है कलिमत तय्यबा दजड़ पहलावत और मोहब्बत यो करती हुईला अल्लाह जमा दी उम्मती पामल्लाम की द यो करत कलिमत तय्यबी भी लुप बदल की सलूर जरने के सवाबुल की दिल को गर चमकाना हो तो कर लो ज़िक्री इल्लल्लाह ला इलाहा ला इलाहा इल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह। कोई बताओ दरियाओं को ऐसी रवानी किसने दी किसने चमकता दिन बख्शा ये रात सुहानी किसने दी नन्हे भन्ने पौधों को गुलशन में जवानी किसने दी वो यकता कुदरत भी यकता ऐसा है मेरा अल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह ला इलाहा। दिल को अगर चमकाना हो तो कर लो ज़िक्री इल्लल्लाह ला इलाहा ला इलाहा इल्लल्लाह ला इलाहा। देखो जरा फिरौन के घर में मूसा को पाला कितने गौर करो मछली के शिकम में यूनुस को रखा कितने पहले आग में डाला फिर आग को पूल किया कितने इनके नाम के गुन गाते हैं इब्राहिम खलीलुल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह ला इलाहा। मोहतरम हाजिरीन ठीक दा रोजा रता से कमजोर करिए
خدا روزه رواج تاسو نه نیولې همام نیولې ده تاسو کو خیالي چې دا کله ختم وشي دی ختم نورستو خامخا د شیرینه پروګرام پکې د خراس کا کدا کلمت طیبه تاسو په محبت ویلا ممکنه چې دې سره د روجمات یا فراغ بکینی او دغه یرست شیرینه کې باندې راخه چپوا ہے خدای دې جنت لنګر نصیب کی دل کو اگر چمکانا ہو تو کر لو ذکری الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ سورہ رحمن پڑھ کر لو اپنے دل کو نورانی روشن روشن قلب جگر ہو جگمگ جگمگ پیشانی دل میں خدا کا نام بسا لو بات کرو تم قرآنی چمکا لو کردار کو ایسا لو کہے ماشاء اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا محترم حاضرین قرآن مجید د خدای مبارک کتاب نبی علیہ السلام فرمایلی الله زمو په امت دین مهربانه کړي خود درې مهربانه په خصوصي داسې کړي چې ستاسو د دې درې مخونو د قتل په وجبان امتی ته ثواب ملاوي یو پاغي کې د قرآن مخ ته قتل دي قرآن ویلو ورېدل خو ډېر لوی فضیلت او برکت دی په نبی علیہ السلام حدیث مبارک کې فرمایلی زما یو امت دي غریبی مالداری ناری نه ک زنانه وی ک ځواني ک بډای ک بادشاہ وی ک ګدای خو چې دا الله قرآن پاو داسې کې راوغشتو او داس پکې شرط دی دا مسله قرآن خپل بیان کړی لا یمسه الا المطهرون قرآن باغ لا څوک لا وړي چې پاکي بیا او داس قرآن لا سره مطلق حرام گناه کبیره نبی علیہ السلام فرمایو مسلمان چې دا الله قرآن راوال او دې د قرآن دی حروف تپ من اسګوري تشپکتل د قرآن مجید النظر الى مصحف القرآن نبی علیہ السلام فرمای زمانه امتی تا صرف د قرآن دا محبت پکتل ثواب ملاویگی دیم نبی علیہ السلام فرمایلی دی یو کور کې چې مور پلار جام دی زیلور وسره جون تیرے یو زیلور چې د مور پلار مختا په نظر د رحمت یو کرته اسو قتل الله د مور پلار د مخ په یو نظر د رحمت قتل تر د دې زیو د زیلور نه دومره خوشاله شي الله ورل پام الله مکه د حج مبرور ثواب لکی حج مبرور پارا بیر کے قبول شوی اجتوائی بل روایت کی وسر عمر راغلے عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ نو سوال کا اے دا اللہ محبوب پیغمبر یو زیل ربد مور پلار مختا پرواز کے سل کرتی پمینو گول بیا بس بدلوی سردار دی دوارو جعان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر میں دا اللہ دربار پر آگ دے دا اللہ در کی کمین رال اللہ بدیز یو دی لرتا دا مور پلار دا مخ پسل کرتا قتل دسلو قبول شوی نپلی جن عمری ثوابر کی او دا اللہ پا در کی کمین رالی محترم حاضرین دریم نمبر نبی علیہ السلام فرمائی احب البلاد الاللہ مساجدها خدای پا ودان دنیا خدای تخواز وین جماعتون دی خو پا دی جماعتون کے دریو جماعتون تا اللہ امتیازی شان ورکر نمبر 1 درجہ دا خانہ کعبی دا جماعت مسجد حرام مسجد حرام دا خانہ کعبی دا جماعت نم نبی علیہ السلام فرمائی زما یا امتی دی غریبی مالداری ناری نئی کا زنانی کا جوانی کا خوچ پا مسجد حرام کی یو منزو کا اللہ ورلپا یو مزبان دی دا یو لاکو منزون ثواب تر خانہ کعبی دا دغی جماعت فضیلت خو اغا دا رمضان نڑوان دی رستو چکمو موقع پا بیاش دا رمضان کی دلتا علماء کرام دا مسئلہ بیانے کی یو عمل نپل دی پا پرس او پرس پاو یو پرزو قبلی دغه شانتی التا کی یو موس پا او یو لکو باندے قبلی محترم حاضرین
دویم نمبر جماعت نبی علیہ السلام دا گنبت ازرا روزی مبارکی جماعت مسجد نبوی نام ہے. مسجد نبوی کی چھ یوم یو بندہ التعدا کی پا مسجد نبوی کی ثواب اللہ ولد 50 زر منظر ثواب خدا پا اویا چند باندے پر روجہ کی بیا دیا تھی. محترم حاضرین ستاسو نے مشران دعاگانے دا اللہ رسول دمین ریزلٹ و نتیجہ ہو جو دروجی ندلی و زیروان دے زر ستاسو دا دعاگانو پا برکت بان مکہ معظمہ مدینہ منورہ دی طولو آلتا حاضری و پا دوشتم روجہ بان دے زبا پس را دا خبرہ ستاسو ذہن تا دا تازگیر پار یو کس ملما مال راغلی ما تا رہ ترغاڑا ورطا ما تا وی چھ تازہ آجی صاحبو عمرہ مبارش دا تازہ چیوی نزیل شانت سوچ کیوا ما تا وی تا سوچ مکوا تازلہ کتنوی نوی راغلی دا حرام پتا سکی زاڑا اجیان موجود دی ناس دی دے نبی علیہ السلام دے ہجرت مدینی نے چیراوالی تردی وقت کو 2 سلوی وقت پاس سسوار لسوا کالو تروس قوریبا شل رکاتا تراوی او بیابور پس 3 رکاتا ویتر کیدل زمانگا پا سعودی کے روجہ دخالی پر تا حدود پاکستان کی اتوار پر روجہ دی مسجد اقصا مسجد اقصا کی تسوک یوم منزی کی ثواب دا پیندیش دا ضرور ملاوی نبی علیہ السلام فرمائی دا دیدریم جماعتن نالاور تمام دنیا جماعتن پیو پوزیشن ولاد و نبی علیہ السلام حدیث مبارک کی فرمائی لی دی اللہ تا دخپل قرخانہ کابی جماعت مسجد حرم دیر گران پہر ٹیپ کی کروت دا کشپدک سبادک بیگا دی پا مسجد حرم باندش پکشل رحمت نراوریگی. محترم حاضرینو خانہ کابین چسوک چاپیر تواب کئی پتواب کا ان کی شپیت رحمت نوریگی. یا مسلمان مسجد حرم کے بعد پمان زبان دی ولاری یومس پا یولا کیا پاویا لکا زان لپدیلت خوچ پموز ولاری پا مسجد حرم کے پدغ ٹیم کی پموز گزار سلویخ رحمت نراوریگی. دریم نبی علیہ السلام فرمائی لی زما یا امتی دی غریبی مالداری کزانے کو بودائی خوچ مسجد حرم کے حاضر نمونس کے نتواف دا اللہ کورخانہ کعبی کوٹی تمخام خلال او دا محبت پا نظر چی وطاسی گوری خانہ کعبی کوٹا سلور گوٹا کمرہ دا جماعت پا میاسکین کے جوڑا 10 روزہ دروازہ پک لگی دل میزاب الرحمت پر نالم 10 روزہ نبی علیہ السلام فرمائی او مسلمان چی خانہ کعبی تمخام خلالی پا مین وطا آسگو تشپکتل دا خانہ کعبی کوٹی پدی امتی زما پدغا ٹیم کی شل رحمت نراوریگی. دا حسن زمانی و عاشق دا اللہ کور تمخام خلال او دخپل من خاکا پیرا کاگی وائی پا مکہ معظم کی بیت اللہ دے مدینہ کی محمد رسول اللہ دے پا مکہ کی پاک رسول دی پیدا شوی مدینہ آخر مسکن دا مصطفیٰ دے پا مکہ معظم کی خلق حج کری مدینی تچ نزی کار دا جپا دے پا مکہ کی کعبہ شانوار پی وریگی خوش نروز کی میں محبوب تشریف فرما دے. زپر گل خادم دیر شکر کی دا خدایا چی مزر پا مدینہ باندش دادے او کلم زان تا قتل کلام استاکور تا قتل کلم زان تا قتل کلام استاکور تا قتل بس حس حیران
ما चिमा द अल्लाह जोर तकतल कलम जं तकतल कलाम स्ताको तकतल इस वसीला दरिया नवा मालो जरखनवो पहवा तीन चौका बंद बालो पर खनवो बस्ता रदावती मकबुल आदत का मजूर तकतल कलम में जं तकतल कलाम स्ताकोर तकतल औ कलम में जं तकतल कलाम स्ताकोर तकतल चरत किस गुनाहगार चतद का भीली दल्ला पाकर ग्रान नवानी वलदा गिलाफ लमला ओके में साथी तका भी खिलाफ तुर तकतल कलम में धं तकतल कलाम स्ताकोर तकतल कलम में धं तकतल कलाम स्ताकोर तकतल माउरी दिल बाद हजियानो नासी पद्दहरा वल्ला पखपल रा मालूम चले है बद्दहरा जड़ा जड़ावटी मिस्कतो या में पुर तकतल कलम में जं तकतल कलाम स्ताकोर तकतल कलम में जं तकतल कलाम स्ताकोर तकतल द मदीने मुनव्वरी ना कुर्बान रबा औ द हुजूर पहकिरौ दीन कुर्बान रबा गर्दी दिल पकी महबूब मोहतरम दे हरे लारी औ कुसीने कुर्बान रबा जन्नत नम ख्वख मदीना दा ददी कुल अकीदीन कुर्बान रबा मदीना मुनव्वरा पनुरमा मुर्दा ददी नूर ददी शुगलीन कुर्बान रबा मोहम्मद अमीन पकुजुस्तर गुजारी साद हरी करिश्मे न कुर्बान रबा औ कलम दं तकतल कलाम स्ताकोर तकतल कलम दं तकतल कलाम स्ताकोर तकतल हंसी हैरान माची माद अल्लाह जोर तकतल कलम धं तकतल कलाम स्ताकोर तकतल सरतुर सरुना लंग वहले पदार धार जड़े दिल गलबे चगे बेजाओ बल पते कतार जड़े दिल खानो गरीब कचकुल पलांत जला शुर तकतल कलम में धं तकतल कलाम स्ताकोर तकतल हजरी अस्वद में कुलुख कुल के वो हादिरत कुल कड़े हम इब्राहिम इस्माइल अलैहिस्सलाम पा मोहब्बत कुल करे डेर मलामत चुमची में नफ्स पा आवासुर तकतल कलम में धं तकतल कलाम स्ताकोर तकतल कलम में धं तकतल कलाम स्ताकोर तकतल पडीर मिन औ इखलास रो रसपा तलाड़म शोरों में उकड़द सपा नब्या मरवा तलाड़म लतीफुल्ला पतसव्वुर हाजरी मोर तकतल कलम में धं तकतल कलाम स्ताकोर तकतल कलम में धं तकतल कलाम स्ताकोर तकतल मोहतरम हाजिरीन कुरान मजीद अपने मुबारक किताब तासुद्दीर भी कुर्बानियों का पदी सख्त रोज़ को तासुद्दीर कुरान तौदरे सलूर शे खुदेरी तासु दज़दकुल कोशिश न को न कुरान और न यवाई खुदे मुस्ता से कुरान सारा मोहब्बत पैदा की मोहतरम हाजिरीन द नबी अलैहिस्सलाम यऊल अस्बियान आखिरी तो वड़ो नवाखिया दा तबयानो मा यऊल अस्बियान भी पदी की लस्बियान नबी अलैहिस्सलाम कौन दे कड़े यो आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा बकी पिगले बीबी वा लू आलिम व द कुरान हाफिज वा 2200 लस्तफास अहादीस व तपयाद यादू कुरान सूरत नूर अल्लाह दा इशी भी पतवा नादिल करे यो रही नबी अलैहिस्सलाम ने दा इशी भी तपूस कई फजुन के दे दा टूल न सख्त व कमर आगली बंदे की उम्र तेरी दा पता सुन दी तकलीफ न रागली आयशा भी तपूस कई कि नबी अलैहिस्सलाम सख्त रो दरबाने कमर आ नबी अलैहिस्सलाम पर मेला इशी भी सबे रतो दी काफिरानो मुनाफिकानो मुशरिकानो
द प्यार मोह पदे वतन के जबाराम प्रिन खुदम असहाब किराम मेरा पाराम प्रिन खुदल और दे इस्लाम द कुरान पर खातिर बांधी इजरत न उकर ए आयशा बीबी कल चीज दमके मुअज़्ज़मी काफिरान मुशरिकान मुनाफिकान ना उम्मीद वेड़ के भी ख्याल को जरा शदीद ताइब का तबलीग दिया बे आयशी बीबी ताइब का चिकल लालमा ऐलान या अय्युहन्नास क़ूलू ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुफ्लिहून ताइब मशरान रात माशुमानान लमसो चिवर्ष अल अयादु बिल्लाह दा मजनून दिली वलीद पकानी संसार के आयशी बीबी पमाद काणु बारान शोरो बदन मुबारक पकाणु लगेगी जख्मी कीगी बदन नवीन कतरवानी दी पानी पखबूदा पानी रविनु पव जबान दिखू पूरी उनकत ए आयशा बीबी कलब गुजारू नडीर शू न पखंद की बखीना हस्तवा कल गुजारू न बकम शू बिया बरा रवार मुहतरम हादिरीन नबी अलैहि सलाम आयशा बीबी तहाल बयान वही कल चिदी ताइब नदीर खपरा वह पर शुमा पदगटीम की मलिकुल जिबाल दगरुन मलिक कराला अल्लाह महबूब पैगंबर अल्लाह तदीर गिरानी ताइब न यौ काबिल खागुरु नदी जा अल्लाह पदी मुकरर करें के करे वाले दागुरु न यौ देखो द ताइब खलक तक ठूल चखड़ को वा नबी अलैहि सलाम पर में अल्लाह मलिकुल जिबाल ए दगरुन मलिक के खुदा नगवालमा जदीद पार द अल्लाह दर के द हिदायत पर अल्लाहुम्मा इहदी बिकौमी फइन्नहुम ला यालमू या अल्लाह दमा कौम का हिदायत का दीन पूई